या साइफर ये तमाम मामला था, ये पहले दिन से ही मशकूक था तमाम मामलात, और हम अपने प्रोग्राम्स में और हर तरह से इस बात का इज़हार करते रहे कि इमरान खान ने इसे आउट ऑफ प्रोपोर्शन उसको ब्लो किया था। और इस अंदाज की ये कोई बड़ी एक अमरीकी साजिश या कोई एक बड़ा ये इस किस्म की कोई बैनुल अक़वामी साजिश जिसका निशाना इमरान खान बने हो और अमरीकी हुकूमत ने वो बुनी हो, यकीनन वो पहले से मशकूक थी वो बात। और हम तो इसको दो टोक उस वक्त भी कहते रहे थे कि ये बात बिल्कुल गलत है, ये इस किस्म की कोई सिचुएशन नहीं है। ये एक अलग बात है कि जिस तरह से ये पूरा मामला हुआ था, या अमरीकी दफ्तर खारजा के सीनियर ऑफिसर ने पाकिस्तान के एम्बेसडर से जो गुफ्तगू की थी, उसे पाकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी ने एक ब्लेटेंट इंटरफेरेंस जरूर करार दिया था कि ये हमारे अंदरूनी मामलात में एक बहुत ही संगीन मुदाखलत है। और उसको यकीनन इस बात को नोटिस जरूर किया गया था कि वो गुफ्तगू इंतहाई गैर मुनासिब थी, गैर सिफारती थी, और किसी भी लिहाज से वो एक सिफारती गुफ्तगू नहीं थी। और ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर अमरीकी दफ्तर खारजा के उस सीनियर ऑफिसर की एक मुदाखलत थी, और पाकिस्तान की कौमी सलामती की कमेटी ने उसे एक ब्लेटेंट इंटरफेरेंस करार दिया था, एक संगीन मुदाखलत करार देकर इस पर फिर अमेरिका की हुकूमत को एक बाकायदा डिमार्च किया गया था, एक उनसे संगीन शिकायत का खत लिखा गया था, उनसे कहा गया था कि ये आपने गलत किया है। लेकिन ये अपनी जगह एक बात है जो कि शायद सिफारतकारी में कोई बहुत ही अनहोनी बात नहीं थी जो अमरीकी दफ्तर खारजा के इस अफसर ने की। अमेरिका की जो सिफारती पॉलिसी है या जो सिफारती जो उसकी पोजीशन है, वो अमेरिका के दोस्तों के साथ भी जो है उसमें इस किस्म की बेहतियाती और इस किस्म की एक नामुनासिब गुफ्तगू जो है वो कोई अनहोनी बात नहीं है। भारत में इस किस्म की बातें हो चुकी हैं, खुद बरतानिया के हवाले से इस किस्म की बातें हो चुकी हैं, जर्मनी के हवाले से, यानी कि जो अमेरिका के करीब तरीन आदमी हैं उन्हें भी इस हवाले से शिकायत रही है। हो सकता है कि अमेरिका से अगर ये ममालिक इनकी अपनी कोई कुव्वत होती है तो वो भी इसी किस्म की गुफ्तगू कर पाते हो, पाकिस्तान शायद नहीं कर पाता या नहीं कर सकता था। लेकिन ये होना ये कोई एक इतना बड़ा तूफान बपा कर देने वाला हिस्सा नहीं था कि इमरान खान ने उसके लिए एक जलसा-ए-आम मुनक्किद किया और फिर उस जलसा-ए-आम में उन्होंने अपनी जेब से ये खत निकाल के लहराया जो सरासर सियासत थी। और ये उस लम्हे किया गया था जब उनकी मकबूलियत डूब रही थी, उनकी हुकूमत एक शदीद बहरान का शिकार थी। तो उन्होंने इसके गिर्द एक साजिशी बयानिया तरतीब दिया और उस साजिशी बयानिए को उन्होंने बेहंगम तरीके से इस्तेमाल किया, और जाहिर है कि इससे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा खराबी आई। और फिर हमने ये देखा कि उसमें एक और बहुत ही संगीन बात ये आई कि दरअसल वो जानते थे कि ये वो गलत कर रहे हैं और ये साजिश उस तरह की नहीं है जिस तरह से वो बयान करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर हमने देखा कि उन्होंने फिर वो गुफ्तगू जो थी वो अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान के साथ वो की, उनकी अहलिया ने वो गुफ्तगू जो है वो अपनी पार्टी के दूसरे लोगों के साथ की, बुशरा बीबी की है कि हमने इसको साजिश का बयानिया बनाना है, हमने इसको चलाना है। तो ये एक बहुत ही गैर जिम्मेदाराना और एक बहुत ही मैं समझता हूँ गैर कानूनी और एक ऐसी चीज जिसने पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात को बेपनाह नुकसान पहुंचाया, वो इसकी जिम्मेदार है। और वो क्योंकि अब आजम खान ने ये बयान दे दिया है, और जाहिर है कि वो बयान कैसे नहीं देंगे, उनकी तो गुफ्तगू जो है वो पूरी दुनिया ने सुनी है जिसमें वो इमरान खान उनसे बात कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि हमने इसको इस साजिशी बयानिए को चलाना है, हमने इसको किस तरीके से उछालना है, ये सारी चीज करनी है। तो इमरान खान ने इस हवाले से बहुत ही गैर जिम्मेदारी से काम किया है। और फिर जाहिर है कि ये एक कानूनी तौर पर भी और पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से भी ये बयानिया जो है ये इंतहाई नुकसानदेह और इंतहाई पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए एक बहुत बड़ा एक खतरा बना है और बहुत नुकसान हुआ पाकिस्तान को। देखें यकीनन इस पर नुकसान हुआ है। कामरान खान साहब क्या कहेंगे कि इस पर क्या कोई लीगल एक्शन होना चाहिए चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ, क्योंकि मुल्क को नुकसान पहुंचाए और अमेरिका से ताल्लुकात भी खराब किए इस पर? देखिए ये बहुत ही एक ऐसी बात है कि जो भी जो इस हवाले से मुताल्लिका कवानीन है मैं उनसे वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन ये बात बहरहाल तय है कि एक ऐसे अमल को जो कि एक सिफारती गुफ्तगू का हिस्सा है और सिफारती गुफ्तगू के अंदर
یہ ایک معمول کی بات ہے کہ اچھی بری ٹھنڈی گرم گفتگو ہوتی رہتی ہے، اور آپ یہ ذرا اندازہ لگائیے کہ اس کی غیر ذمہ داری کی انتہا یہ ہے کہ اس پورے معاملے میں جو مرکزی کردار تھے، یعنی کہ جو اس وقت امریکہ میں پاکستان کے سفیر تھے، وہ پاکستان کے امریکہ کے جو سفیر تھے، جو دراصل جن کے بارے میں کہا گیا تھا کہ انہوں نے خط لکھا تھا، یہ وہ خط ہے جس کی سب سے بڑی تشہیر ہوئی کہ جس میں کہا گیا کہ انہوں نے کوئی ایسی گفتگو لکھی ہے کہ امریکہ نے کہا کہ اگر عمران خان الیکشن جیتے تو یہ پاکستان کے لیے بہت ہی تباکل ہوگا، یہ خطرناک ہوگا۔ ایسی کوئی گفتگو وہ سفیر صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ میرے سے نہیں ہوئی، نہ میں نے یہ لکھی ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہی سفیر جن کا بارے میں یہ کہا گیا آج پاکستان کے فارن سیکرٹری ہیں، جو پاکستان کے سب سے بڑے سفارتکار ہیں اس وقت، تو گویا کہ ہر لحاظ سے جو عمران خان کی متعدد انتہائی اور بالکل بے سروپا جو ان کی فیصلہ سازی یا ان کا انداز رہا ہے، اس کی یہ ایک کڑی ہے۔ اور دوسری چیزیں وہ اور ان کی پارٹی اس کی قیمت ادا کر رہی ہے، چاہے وہ پنجاب اور کے پی کے اسمبلیز کے حوالے سے ہو، چاہے قومی اسمبلی سے استعفوں کے حوالے سے ہو، چاہے جیل بھرو تحریک کے حوالے سے ہو، چاہے 9 مئی کے جو بے ایمانہ بہت ہی ظالمانہ جو واقعات ہیں اس حوالے سے ہو۔ یہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ اپنے اقتدار کے آخری سال میں عمران خان اپنا جو ذہنی جو ساخت یا جو ان کی فیصلہ سازی کی ساخت تھی وہ بری طرح سے متاثر ہو گئی تھی، اور وہ ہر طرح کی صورتحال میں انڈلج ہونے کے لیے تیار تھے۔ اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان نے اس تحقیقات کو اعظم خان کے اس اقراری بیان کے ذریعے یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان نے تحقیقات کی، حکومت پاکستان نے اس پورے معاملے کی تحقیقات کی، اس کی جڑ تک پہنچے، اور آج اس کا سب سے بڑا ثبوت آ گیا ہے کہ ان کے پرنسپل سیکرٹری نے بہت بڑی تفصیل سے یہ بتا دیا ہے کہ کس طرح سے اس سازش کے لیے سازشی بیانیہ بنا گیا۔ سازش تو نہیں تھی مگر اس کے لیے سازشی بیانیہ بنایا گیا، اس سازش کو ایک سازشی بیانیے سے لپیٹ دیا گیا، اور اس کے لیے مربوط ایک کاوش ہوئی اور ایک مربوط سازش بنی گئی کہ جس کا مقصد سے یہ تھا کہ سیاسی فائدہ اٹھایا جائے، چاہے پاکستان کے امریکہ سے تعلقات سفارت ہو جائے، چاہے یہ بات بالکل جھوٹ ہو جائے، چاہے اس میں یہ ثابت کیا جائے۔ پھر آپ کو پتا ہے کہ ابھی کچھ نہیں تو عمران خان خود اس سے بیانیے سے جو ہے وہ فارغ ہو چکے ہیں، وہ خود اب اس بیانیے کو تسلیم نہیں کر رہے، عمران خان خود اس بیانیے کو نہیں مان رہے۔ تو یہ تو جو ان کی تمام جو معاملات رہے ہیں، چاہے وہ توشہ خانہ کے معاملات ہوں، چاہے وہ سائفر کے معاملات ہوں، چاہے پھر دوسرے ان کے سیاسی فیصلے ہوں، یقیناً یہ بات اس بات کو سپورٹ کر رہی ہے کہ عمران خان آخری سال میں اپنے اقتدار کے اور پھر اس کے بعد پھر اگلے سال بھی جو ہے ان کی فیصلہ سازی بہت زیادہ شکستہ ہو گئی تھی، اور وہ اپنے اس حوالے سے جو کوئی ذرا سے بھی مناسب فیصلہ سازی ہوتی وہ نہیں کر پائے، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنی جماعت کو تقریباً اس وقت جو ہے وہ غارت کر دیا ہے، آج کے زمانے کے لحاظ سے تو کم از کم اس کی مقبولیت کو تو بالکل غارت کر دیا ہے، اور آگے وہ چل کے اس کا کیا مستقبل ہوگا یہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے عوامی اس حوالے سے ان کی کتنی پذیرائی باقی ہے، ان کی جماعت کی کیا ہے، وہ بالکل ایک الگ کامران خان، جس طرح آپ نے عوامی پذیرائی کی بات کی ہے، تو ایک نیشنل سیکرٹ کو لیک کرنا، ایک مجمع میں اس لفافے کو لہرانا، اس پر اب یقیناً پی ٹی آئی چیئرمین جو ہیں ان کو عوام کو بھی جواب دینا ہوگا۔ جی ہاں بالکل، یہ ایک نیشنل سیکرٹ ہے، ٹاپ سیکرٹ ہے، یہ ایک وہ مراسلہ ہے جو کہ ہر لحاظ سے 100% ٹاپ سیکرٹ ایک عمل ہوتا ہے، اور حکومتوں کے پاس یہ بہت ہی خفیہ، انتہائی خفیہ جو معلومات ہوتی ہے اس کا تحفظ کرنا ہوتا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہوتی ہے، اور اس انداز سے اس کو عوامی جلسوں میں لہرا کے اس کے بارے میں گفتگو کرنا، پھر اس کو جاری کر دینا، پھر اس کو میڈیا کے حوالے کر دینا، پھر اس کو دوسرے انداز سے اس کی تشہیر کرنا، ہر لحاظ سے یہ ایک